अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन कमा तुहिब्बु व तर्ज़ुहु। अपना मिल खुद बने में आप सबको खुशामदीद। नाज़रीन सामीन, आज की इस वीडियो में हम मुर्शिद के बारे में बात करेंगे कि मुर्शिद को कब तलाश करें, मुर्शिद की तलाश कब करनी चाहिए और मुर्शिद की ज़रूरत हमें कब पड़ती है। सबसे पहले बात कर लूँ कि मुर्शिद होता क्या है, कौन होता है मुर्शिद, मुर्शिद क्या चीज़ है। अगर अरबी अल्फाज में मैं यहाँ पे बात कर लूँ तो मुर्शिद का मतलब है रहबर का। रहबर का मतलब है एक ऐसा शख्स, एक ऐसा रहनुमा, एक ऐसा बंदा जो हमारी रहनुमाई करे। वो किसी भी चीज़ में रहनुमाई कर ले, लेकिन होता है रहबर। रहबर होता है किसी चीज़ में रहनुमाई करना। अगर आप लोग हज के मौके पे हज पे जाते हैं तो अक्सर जो गाइड करने वाले हजरात होते हैं उनके जैकेट में मुर्शिद लिखा होता है और उसके हाथ में एक झंडा होता है। लेकिन अगर हम उर्दू ज़ुबान में, हिंदी ज़ुबान में, पाकिस्तानी, अरबी, पाकिस्तान, अफ़गानिस्तान, हिंदुस्तान, इन जगहों की बात कर ले तो यहाँ पे जो मुर्शिद के लिए लफ्ज़ इस्तेमाल होता है या मुर्शिद का इस्तेमाल होता है वो पीर का होता है। यानी एक ऐसा शख्स हो जो कि हमें इल्लल्लाह, अहलुल्लाह वगैरह का बात समझाए, हमें हदीस, हमें बुज़ुर्गों के बारे में तालीमात से आगाही कर ले, दीन के बारे में हमें आगाही कर ले, तो इसको मुर्शिद कहते हैं। लेकिन यहाँ पे जो सबसे बड़ा सवाल है कि मुर्शिद कब तलाश करें या मुर्शिद को कब तलाश करना चाहिए। इस मौजू पे यूट्यूब पे काफ़ी वीडियो पड़ी है, लेकिन मैं इसके मुतबादिल एक बात करूँगा और जो कि मेरा एक अपना ज़ाती राय है, मेरी अपनी ज़ाती एक सोच है, इसलिए इनमें से लोग इख्तिलाफ़ात कर सकते हैं और कोई हरज नहीं, हर बंदे का अपना एक राय होता है। मैं ये समझता हूँ कि मुर्शिद को हम तलाश नहीं करते बल्कि मुर्शिद हमें ख़ुद तलाश करते हैं। यानी यहाँ तो मैंने बात की कि मुर्शिद को कब तलाश कर ले, तो मुर्शिद को हम नहीं तलाश करते बल्कि मुर्शिद हमें तलाश करते हैं। लेकिन इस जगह पे दो मुर्शिद हमारे सामने आते हैं, एक होता है इंसान और एक होता है शैतान। ये दो मुर्शिदें हमें ज़रूर तलाश करती है। इंसानों वाला मुर्शिद भी हमें तलाश करता है और शैतानों वाला मुर्शिद तो बचपन से ही हमें तलाश करने की और हमें पकड़ने की और हमें अपना मुरीद और अपना ग़ुलाम बनाने की जस्तजू में होता है। और यहाँ पे इंसानों में भी जो पीर होता है उसकी भी यही ख्वाहिश होती है कि ये इंसान, ये शख्स मेरा ये मुरीद बन जाए और इसके ज़रिए से मैं अपना पैज़ दूसरों तक मुंतकिल कर सकूँ, खिलाफत दूसरों तक मुंतकिल कर सकूँ। तो यहाँ पे अब आप लोगों ने ख़ुद सोचना है कि आपको किस मुर्शिद ने तलाश किया है। यानी कि क्योंकि मैंने बात की और मैं इस बात पे इंशाअल्लाह ताला कायल हो कि मुर्शिद को हम तलाश नहीं करते बल्कि मुर्शिद ख़ुद बहुत हमें तलाश करता है। जिस तरह अमलियात की दुनिया में जब आमिल बन जाता है और उसके पास मरीज़ आते हैं तो वो मुक्तियात ख़ुद ऐसी मरीज़ों को तलाश करते हैं और कहते हैं कि जा पला बंदा आपका इलाज कर लेगा, आप उससे ठीक हो जाओगे। मैं इस मौजू से हट न जाऊँ इसलिए इसके बारे में ज़्यादा वजाहत नहीं करता। मुर्शिद ऐसे बहुत ज़्यादा पीर फ़कीर हज़रात मुर्शिद हैं कि जो फरमाते हैं कि हम क़यामत के दिन अपनी मुरीद का वसीला दे के अपनी खलासी करेंगे। हालांकि वो ख़ुद सिलसिला होता है, ख़ुद दरवेश होते हैं, ख़ुद वली होते हैं, लेकिन उनको अपने कुछ मुरीदों पे ऐसा नाज होता है, ऐसा मान होता है कि वो फरमाते हैं कि यही हमारे निजात का ज़रिया बनेगा। अब आप लोग इस बात को देख ले कि आपकी काम क्या है, आपकी अच्छाई क्या है, आप किस रास्ते पे हो कि आपको कौन सा मुर्शिद तलाश करेगा। वो मुर्शिद आपको तलाश करेगा जो चाहेगा कि ये मेरा सिलसिला आगे नस्ल दर नस्ल पहुँचाए, आगे इंसानियत की खैर का ज़रिया बन जाए, या आप लोग उस काम को पसंद करना चाहोगे जिसमें शैतान आपको अपना मुरीद बनाना चाहेगा, अपना चिल्ला बनाना चाहेगा और सोचेगा कि अगर ये मुझे मिल जाए तो इस एक इलाके पे मेरी हुकूमत हो सकती है, इस एक जगह पे मेरी हुकूमत हो सकती है, मैं आराम से बैठ के मेरा चिल्ला, मेरा मुरीद यहाँ का काम संभाल सकता है, लेकिन बशर्त वो काम बुराई का होगा। जिस तरह मैंने बात की, कुछ अहलुल्लाह, कुछ वली, कुछ दरवेश ऐसे होते हैं कि जिनको अपनी मुरीदों पे बहुत मान होता है कि मेरे जाने के बाद इस उम्मत के दर्द को ये समझने वाला है, इस उम्मत के गम को ये समझने वाला है, इस उम्मत के ऊपर जो तकलीफ़ है, जो परेशानी आने वाली है उसको ये समझने वाला है और उसका हल निकालने वाला है। और
مسائل مشکلات کے سامنے ڈٹا رہنے والا ہے، اسی لیے وہ اپنے کسی خاص مریدین پہ، کسی خاص لوگوں پہ ان کی خاص توجہ ہوتی ہے اور اس کو اپنا مرید کے نام پہ اپنا ماتح کر لیتے ہیں، اپنی طرف بلا لیتے ہیں، اپنا رہبر بنا لیتے ہیں، ان کو اپنی رہنمائی دیتے ہیں۔ لیکن اگر آپ کے اندر انسانیت ہو، آپ کے اندر جذبہ ہو، آپ کے اندر خلوص ہو، آپ کے اندر یہ ہو کہ ہاں میں انسانیت کی خدمت کے لیے خود کو جس سے بھی حالت ہو تیار کرنے کی کوشش کروں گا، میں حالات سے نہیں ڈروں گا، میں حالات سے مقابلہ کرنے کی کوشش کروں گا، تو پھر آپ کو پیر والا مرشد یا انسانوں والا مرشد آپ کو ضرور بالضرور تلاش کرے گا اور آپ کے پاس آئے گا اور آپ کو اپنا مرید بنائے گا۔ لیکن اگر آپ کا کام، آپ کے جو زندگی کے رہن سہن ایسے ہے جو دن رات لوگوں کو تکلیف دینے میں گزرتے ہیں، لوگوں کو پریشانی میں گزرتے ہیں، لوگوں کو غم دکھ تک دینے میں گزرتے ہیں، لوگوں کے ہر وقت مذاق اڑانے میں گزرتے ہیں، تو پھر یہی مرشد ہوگا تو مرشد، لیکن ہوگا شیطان والا مرشد، آپ کو اپنا مرید بنانے کی 100% کوشش کرے گا۔ اور بعض دفعہ ان دونوں کے درمیان اچھی خاصا مقابلہ بھی ہو جاتا ہے، بے شک وہ آپ کس راستے پہ بھی ہو، لیکن ایک ہے سنت اللہ، ایک ہے قدرت اللہ، کہ جو جیسا کرو گے ویسا بھرو گے، اور اللہ کی قدرت بہت کم جگہوں پہ نظر آتی ہے۔ اس لیے شیطان بھی آپ کو اپنا مرید بنانے کی کوشش کرے گا، لیکن تب جب آپ لوگوں کو تکلیف دینا چاہو گے، جب آپ لوگوں کو دکھ دینا چاہو گے، جب آپ لوگوں کو پریشان کرنا چاہو گے، تو تب شیطان آپ کو اپنا مرید بنانے کی 100% کوشش کرے گا۔ ورنہ عام انسان پہ شیطان بھی توجہ نہیں کرتے گئے تھے، یہ میرے کسی کام کا نہیں، میں اس پہ کیوں محنت کر لوں۔ لہٰذا یہ فیصلہ آپ لوگوں نے خود کرنا ہے کہ آپ نے پیر انسانوں والے مرشد کی طرف جانا ہے، یا آپ نے یہ کوشش کرنی ہے کہ انسانوں والا مرشد مجھے اپنا مرید بنا لے، یا آپ کے کام ایسے ہے اور آپ کی کوشش یہ ہے کہ میں شیطان مجھے اپنا مرید بنا لے اور شیطان کو میں اپنا پیر بنا لوں، اور جو شیطان چاہتا ہے میں وہ کام کر لوں۔ تو یہ انتخاب پھر آپ نے کرنی ہوتی ہے۔ تلاش تو مرشد کرتا ہے، لیکن انتخاب پھر آپ نے کرنی ہوتی ہے کہ آپ نے کس کی طرف جانا ہے۔ لہٰذا پھر آپ لوگ سوچنے والی بات ہے ہمارے لیے ہے کہ ہمیں کون سا مرشد تلاش کر رہا ہے۔ اگر ابھی تک تلاش نہیں کیا تو پھر یہ سوچ میں پڑ جائے کہ ایسی کیا غلطی ہے، ایسی کون سی ہمارے اوپر کوتاہی کمی ہے کہ ابھی تک انسانوں والے مرشد نے ہمارا انتخاب نہیں کیا۔ کیونکہ اگر آپ کہتے ہو کہ انسانوں کے مرشد نے ہمیں انتخاب نہیں کیا اور شیطان کے مرشد نے بھی انتخاب نہیں کیا، تو یہ آپ کی غلط فہمی ہے۔ کیونکہ بڑے بزرگ فرماتے ہیں کہ جن کا مرشد نہیں ہوتا ان کا شیطان مرشد ہوتا ہے۔ تو سمجھ لے کہ آپ پہلے سے ہی کسی کی مرید بن چکے ہو، اور مرید ایک دفعہ بنا جاتا ہے، جب تک کہ آپ کے مرشد کا وصال نہیں ہوتا آپ اپنے مرشد کو پھر تبدیل نہیں کر سکتے ہیں۔ ہاں اس حالت میں تبدیل کر سکتے ہو اگر اس شریعت کے خلاف جائے تو آپ اپنے مرشد کو چھوڑ سکتے ہو، جس طرح ماں باپ کو چھوڑا جا سکتا ہے اسی طرح آپ اپنے مرشد کو بھی چھوڑ سکتے ہو، بشرط یہ کہ وہ شریعت کے اوپر اگر پابند نہ ہو۔ اگر وہ شریعت کے اوپر پابند ہے اور لوگ اس کو برا بلا لا کہے تو آپ پھر بھی نہیں چھوڑ سکتے، کیونکہ آپ کے والدین کو ساری دنیا گندی کہے، بری کہے، لیکن وہ آپ کے ماں باپ ہوتے ہیں، آپ اس کو چھوڑ نہیں سکتے، آپ اس سے جدا نہیں ہو سکتے۔ اسی طرح مرشد بھی ماں باپ کا ایک درجہ رکھتے ہیں کہ پھر آپ اس کو چھوڑ نہیں سکتے اگر وہ شریعت کا پابند ہے۔ دنیا لاکھ اس کے بارے میں برا بلا کہے، لیکن اس سے آپ کے دل میں کوئی حقارت نہیں آنی چاہیے۔ تو یہ آپ کے اوپر ہے کہ آپ نے کس مرشد کا انتخاب کرنا ہے۔ اگر انسان پیر والا مرشد آپ کو نہیں ملا تو پھر سمجھ لے کہ شیطان نے آپ کو اپنا مرید چیلا بنا دیا ہے، اور عنقریب بہت جلد آپ سے یہ اس دنیا میں، اس گاؤں میں، اس علاقے میں، اس شہر میں آپ سے بہت بڑے فتنے فساد پیدا کر سکتے ہیں۔ تو اس بات کے لیے سوچیں، اس کو سمجھنے کی کوشش کریں کہ کیا ہم ایسا کر رہے ہیں یا ایسا ہے۔ اپنے اوپر یہ دباؤ ڈالے کہ ہم کیسے ایسے ہو جائیں گے کہ مرشد ہمیں خود تلاش کرے گا، اچھا مرشد ہمیں ملے گا۔ تو امید ہے کہ آپ لوگوں کو اگر آپ خود کو سوچنے کا موقع دیں گے تو آپ کو اچھے سے اچھا مرشد ضرور بالضرور ملے گا۔ ملتے ہیں نئی ویڈیو کے ساتھ، دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اللہ حافظ۔